अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, जो मेरा पिछला वीलॉग था वो इमरान खान की इंग्लिश तकरीर का उर्दू तर्जुमा था। आप लोगों की फरमाइश पर ही मैंने उसका उर्दू तर्जुमा किया है, लेकिन बहुत कम लोगों ने सुना। लेकिन बहरहाल वो यहाँ मौजूद है। आप लोगों को जब भी वक्त मिले तो ज़रूर सुनिएगा, वो तकरीर सुनने वाली है। और चलिए अब बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ये फरमाते हैं कि हम गवर्नर्स के गैप्स को कब तक अफवाज और शहदा के खून से भरते रहेंगे। ये बात उन्होंने बलूचिस्तान जिस तरह से दहशतगर्दी की आग में जल रहा है, वहाँ जवाबी कार्रवाई करने के लिए बुलाई गई कौमी सलामती मीटिंग में उन्होंने कही। इस पर अभी आगे चलकर आपसे बात करूंगी, लेकिन पहले बलूचिस्तान का बहुत मुख्तसर सा तारीखी पस मंज़र। बलूच आज पाकिस्तान, ईरान और अफ़गानिस्तान में आबाद हैं। ईरान के सूबे सिस्तान और बलूचिस्तान में बलोचों की अक्सरियती आबादी है। अफ़गानिस्तान में भी कुछ बलोच कबाइल आबाद हैं, ख़ासतौर पर नीमरोज़, हेलमंद और कंधार में। और पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान शामिल है ये वो था जो कल्लात का इलाका, खान ऑफ कल्लात की रियासत और मकरान और लसबेला वगैरह, ये सब ब्रिटिश हुकूमत के पास थे, जो इस वक्त पाकिस्तान में शामिल हैं। कौम परस्त बलोच पाकिस्तानी बलूचिस्तान, ईरान और अफ़गानिस्तान के शहरों में बसने वाले तमाम बलोचों और इन इलाकों को यकजा करके एक खुद मुख्तार रियासत बनाना चाहते हैं, यानी ग्रेटर बलूचिस्तान। अमेरिका को इस खत्ते में एक ग्रेटर बलूचिस्तान सूट करता है, जहां बैठकर वो ईरान और चीन पर करीबी नज़र रख सके। चीन को जो ये राहदारी की सहूलत दी गई है पाकिस्तान की तरफ से, इसे अमेरिका अपने तिजारती मफादात के बहुत खिलाफ तस्वुर करता है, क्योंकि राहदारी का 70% फ़ायदा चीन की तिजारती सरगर्मियों को पहुंचेगा। पाकिस्तान में कभी सोच समझ के मुल्की पॉलिसियां बनाने का रिवाज ही नहीं। न जाने चीन को इस तरह से राहदारी देते हुए और इतनी बड़ी सरमायाकारी करवाते हुए गोया कि तमाम अंडे चीन की टोकरी में डालते वक्त अमेरिका की तहफ़्फ़ुज़ात को पेश नज़र रखा गया था या नहीं। चीन की सरमायाकारी करवाने से पहले यहाँ के सियासी हालात बेहतर बनाने की कोई कोशिश भी नहीं की गई उन बलोच रहनुमाओं के साथ मिलकर जो वफाक के साथ रहना चाहते थे। अभी मैंने चंद दिन कबल ही जो खान ऑफ कल्लात के साहबजादे हैं प्रिंस मुहिउद्दीन बलोच, उनका यहाँ पर एक इंटरव्यू शाया किया है अपने इस पे चैनल पर, और उनका यही कहना था कि हम तो वफाक के साथ रहना चाहते थे और हम फ़ौज के साथ मिलकर भी काम करना चाहते थे और सिविलियंस के साथ भी काम करना चाहते थे। बहरहाल बलोचों के हालात बेहतर बनाने की कोशिश नहीं की गई। सियासी अदम इस्तेकाम तो पूरे मुल्क में है, मगर बलूचिस्तान में इलेक्शन तो होते रहे, हाँ, मगर नताइज अपनी मर्जी के निकाले जाते रहे। बलूचिस्तान वसाइल के मुताबिक सबसे अमीर, मगर सरदारों के अलावा वहाँ के आम लोग यानी आम बलोच गुर्बत की धूप में जिंदगी गुजार रहे हैं। बोलान में BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी ने जाफर एक्सप्रेस को जिस तरह अगवा किया और ना जाने कितने मुसाफिरों को कत्ल कर दिया गया या अगवा कर लिया गया, इस बारे में बहुत मुतज़ाद खबरें हैं और यकीनी तौर पर असली खबरें मिलने की उम्मीद भी बहुत कम होती है इस किस्म के जो सानेहात होते हैं, वाक़यात होते हैं उनमें। दहशतगर्दी का इस तरह का मंसूबा बगैर फंडिंग और तरबियत के मुमकिन ही नहीं हो सकता था। लेकिन पाकिस्तान में जब हुक्मरानों से, वजीरों से इस पर कोई सवाल किया जाता है तो वजीर बिल्कुल बच्चों की तरह रटाया गया वही सबक दोहराते हैं कि दहशतगर्दी तो ख़त्म हो गई थी, ये तो इमरान खान ने अफ़गानिस्तान से तालिबान वापस बुलाकर जो बसाए उनकी वजह से दहशतगर्दी फिर शुरू हो गई। यानी सवाल गंदुम और जवाब चना। मगर सहाफ़ियों को ये इजाज़त नहीं है कि वो मज़ीद कोई सवाल पूछें। अब भला बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का तालिबान से भला क्या ताल्लुक? इन लोगों को ये इल्म नहीं कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी कब, कैसे और क्यों शुरू हुई। 2012 में
جو بھارت کے سابق وزیر اعظم ہیں منموہن سنگھ اور پاکستان کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے درمیان مصر کے شہر شرم الشیخ میں ایک ملاقات ہوئی تھی، جس میں بھارتی وزیر اعظم نے یہ اعتراف کیا تھا کہ وہ بلوچستان میں علیحدگی پسند تحریک کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ پھر ایران کے بارڈر سے ایک انڈین ایجنٹ کلبھوشن بھی پکڑا گیا جو بلوچستان میں دہشت گردی کے منصوبوں پر عمل کروا رہا تھا۔ 20 برسوں سے لاپتہ افراد بھی ایک ایسا سنگین مسئلہ ہے جس نے دہشت گردی کو اور ہوا دی، اور اب تو علیحدگی پسندوں اور انحراف پسند بلوچوں کو افغانستان میں اڈے بھی مل گئے اور انڈیا کی طرف سے فنڈنگ اور تربیت بھی خوب ہو رہی ہے، اور یوں بلوچستان دہشت گردی کی لپیٹ میں آ چکا ہے۔ مگر اب بھی تمام فوکس تحریک انصاف کو ختم کرنے پر نظر آ رہا ہے۔ پی ٹی آئی والوں کے خلاف آئے دن ڈیجیٹل دہشت گردی کے نام پر پرچے کٹ رہے ہیں، نوجوانوں کو گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے، اور جیسا کہ میں نے ابھی شروع میں ذکر کیا، بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی کی جوابی کارروائی کے لیے کوئی باقاعدہ حکمت عملی بنانے کے لیے جو میٹنگ ہوئی، اس کے بعد جو اعلامیہ جاری کیا گیا، اس میں ایک نکتہ خاص طور سے قابل غور ہے کہ سوشل میڈیا پر ڈیجیٹل دہشت گردوں کا پیچھا کیا جائے گا۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ڈیجیٹل دہشت گرد پی ٹی آئی والوں کو کہا جاتا ہے، اور یہ جو اعلامیہ تھا اس میں انہوں نے آرمی چیف صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی شخصیت قومی سلامتی سے بالا تر نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے اس کا صاف اشارہ عمران خان کی جانب ہے۔ بلوچستان میں بولان ٹرین کے خوفناک واقعے کا عمران خان کو کوئی علم نہیں تھا، کیونکہ جب چاہتے ہیں ملاقاتوں پر پابندی لگا دی جاتی ہے، ان کی تمام جو ان کو کوئی اخبارات وغیرہ جو ملتے ہیں وہ بھی بند کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن اس دوران تمام چینلز پر یہ پروپیگنڈا کیا جاتا رہا کہ عمران خان نے اس واقعے کی مذمت نہیں کی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور دہشت گرد ایک ہی پیج پر ہیں۔ ایسے منظرنامے میں یہ نظر نہیں آتا کہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے موجودہ حکمران سنجیدہ ہیں، اور شاید ان کو اس کی سنگینی کا احساس ہی نہیں ہے۔ وہ بلوچستان کو بھی محض دہشت گردی سمجھ رہے ہیں، جبکہ بی ایل اے اور خیبر پختونخوا کی دہشت گردی میں بہت فرق ہے۔ گریٹر بلوچستان، آزاد بلوچستان کا خواب آج بھی کچھ بلوچ قوم پرستوں کے دلوں میں زندہ ہے، گو کہ عملی طور پر اس کا حصول جغرافیائی اور سیاسی عوامل کی وجہ سے بہت مشکل نظر آتا ہے، لیکن اس کا حل تب ہی ممکن ہوگا جب بلوچستان کے عوام کے بنیادی مسائل جیسے معاشی محرومی، سیاسی شمولیت اور انسانی حقوق کے تحفظ کو سنجیدگی سے حل کیا جائے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ فوج اپنا سیکیورٹی کا کام کرے، اپنی تمام تر توجہ اپنی سیکیورٹی پر رکھے اور سیاسی رہنماؤں کو ان کا کام کرنے دیا جائے۔ تحریک انصاف جو پڑھے لکھے مڈل کلاس لوگوں کی ایک باشعور جماعت ہے، اس کے زندہ رہنے کے حق کو تسلیم کیا جائے اور عمران خان کے خلاف تمام جعلی مقدمات کو ختم کر کے انہیں جیل سے رہا کیا جائے۔